ये आपको यकीन दिला सकता हूँ कि ये टेररिस्ट इंसिडेंट किसी वसाइल इंटेलिजेंस एजेंसी की मदद के बगैर नहीं हो सकता, और उसमें सर फेरिस्त और रॉ की फ्रस्ट्रेशन आप सबके सामने। मेरे लिए कितना आसान है 5 साल गवर्नमेंट करना। सिर्फ मैंने इनके 8-9 लोगों को ये कहना है कि तुम फिक्र ना करो, तुम्हारे केसेस हम आगे नहीं बढ़ने देंगे। हमारा वजीर आजम मांगे कि वो गलत है, माफी मांगे अवाम से, या हमारा वजीर आजम इस्तीफा दे, घर चले जाए और किसी काबिल अफराद को ये काम सौंपा जाए। इमरान खान enjoys the confidence of the house, इस्तीफा नहीं देंगे। पाकिस्तान की आवाम ने इमरान खान को मैंडेट दिया है, इस्तीफा नहीं देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्राइम टाइम विद टीएम। मैं हूं तारिक महमूद। कराची में आज जो स्टॉक एक्सचेंज पर हमला हुआ वो हमारे कानून नाफिज करने वाले इदारों ने और जो सिक्योरिटी गार्ड्स वहां पर तैनात थे उन्होंने जमावर्दी से मुकाबला करते हुए न सिर्फ ये कि दहशतगर्दों को जहन्नुम वासिल किया, बल्कि वो जो एक बड़ा मकरू मंसूबा था कि स्टॉक एक्सचेंज में अंदर दाखिल हुआ जाए, वहां कब्जा किया जाए, वहां कारोबार को रोका जाए, 1 मिनट के लिए भी वहां स्टॉक एक्सचेंज में काम नहीं रुका। तो ये एक बहुत बड़ी कामयाबी है हमारी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज की और पाकिस्तान की आवाम की भी, जो मिलकर दहशतगर्दी के खिलाफ जिसने जंग लड़ी है और वो जंग जीती है। इमरान खान साहब ने गुज़िश्ता रोज एक इशाइये से जो अपने अरकान असम्बली थे और इत्तेहादी थे उनको दिया, उसमें कहा कि उनकी हुकूमत कहीं नहीं जा रही, कोई और ऑप्शन मौजूद नहीं है। इस मौजू पर आज के प्रोग्राम में गुफ्तगू करेंगे कि क्या इमरान खान साहब खुद को नागुज़ीर समझ रहे हैं और फिर अपोजिशन जो है वो इन हालात को किस तरह से देख रही है, इत्तेहादियों की और खुद पीटीआई के अंदर जो है जो खींचातानी है उसके क्या असरात मुरतब होंगे। और फिर एक ऑडिटर जनरल की जो रिपोर्ट है जिसमें कहा गया कि 270 अरब रुपए की बेज़ाब्तगी हुई है मुख्तलिफ वफाकी वजारतों और महकमों के अंदर। इस पर भी गुफ्तगू करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रहनुमा सेनेटर रुबीना खालिद साहिबा, मुस्लिम लीग नून के रहनुमा सेनेटर डॉक्टर असद अशरफ साहब और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा मोहतरम जनाब सेनेटर मोहसिन अजीज साहब। रुबीना खालिद साहबा, ये जो वज़ीर आज़म कह रहे हैं कि कोई और ऑप्शन मौजूद नहीं है, हमारी हुकूमत 5 साल पूरा करेगी, ये खुद एतमादी है, ये अपोजिशन की वीकनेस उनको नजर आ रही है, उसकी वजह से वो कॉन्फिडेंट हैं, या वो अपने आप को नागुज़ीर समझने लग गए हैं कि चूंकि मेरे अलावा कोई और ऑप्शन नहीं है लिहाजा अब मैं जैसी भी हुकूमत करूं वो तो आपको सबको बर्दाश्त करनी पड़ेगी। पहली बात तो ये है कि कोई भी जो है वो इंडिस्पेंसिबल नहीं होता। अगर वो अपने आप को जिस दिन जो इंसान अपने आप को इंडिस्पेंसिबल समझना शुरू कर दे, समझ लें कि उसकी जो जवाल है वो शुरू हो चुका है। तो पहली तो बात ये है कि ऑप्शन का ये बात कर रहे हैं कि ऑप्शन मैं ही हूं, तो ये उनको किसने कहा है कि ये वो खुद ही ऑप्शन है? पहले तो ये है, ये बात जो है ये अवाम से आनी चाहिए, ये उन हलकों से आनी चाहिए। ये खुद कैसे मैं जैसे अपने बारे में खुद ही कह दूं कि जी मेरे अलावा तो कोई ऑप्शन है ही नहीं, बस मैं हूं तो है, तो नहीं तो और कोई भी नहीं है। ये इंतहाई एक गलत उनकी सोच है। और बहैसियत वजीर आज़म पाकिस्तान उनको बहैसियत इमरान खान नहीं, बहैसियत वजीर आज़म पाकिस्तान उनको ये इस तरह की स्टेटमेंट मैं नहीं समझती कि ज़ेब देती है। इस तरह की बातें बहुत अगर आप उसको बचकाना ही कह ले कि स्टेटमेंट है ये, तो ये जो आपने ओपनिंग की उसमें आपने बात की कि वजीर आज़म साहब जो कह रहे हैं कि अगर कुछ लोगों को अगर वो उनके केसेस आगे न बढ़ाएं और उनको छूट दे दें तो शायद ये जो एजिटेशन है ये नहीं होगी। देखिए, ये कुछ लोगों की एजिटेशन की बात नहीं है, इस वक्त पूरा मुल्क सरापा एहतजाज है। और किन लोगों की बात कर रहे हैं, किन लोगों को इन्होंने कोई छूट नहीं देनी? जो मसाइल हैं, मसले हैं, जिनके खिलाफ केसेस तो बने हुए हैं वो तो ऑलरेडी बने हुए हैं। ये जो नई लहर है मुल्क के अंदर, ये जो एक तूफान मचा हुआ है हर मैदान में, चीनी, आटा, घी, किसी चीज का आप नाम ले लें, पेट्रोल, तो ये सारा कुछ तो हुकूमत बैठी हुई है, तो फिर कौन करवा रहा है? या तो होता ना कि ऑपोजिशन में बैठ के इस तरह की बातें करते तो चलो फिर भी कोई इनका यकीन कर लेता, लेकिन एक वजीर आज़म पाकिस्तान वो बता रहे हैं हमें कि उनको मालूम है लोगों के नाम। तो अगर मालूम है और पता है तो व्हाई कांट ही कंट्रोल इट? मोहसिन साहब, ये खुद पीटीआई के लोग भी, फवाद चौधरी साहब के भी कई इंटरव्यूज में ये बात कही थी कि जी कोई और ऑप्शन नहीं है,
خان صاحب بھی اسی قسم کی بات سوچ رہے ہیں، تو یہ خود کو ناگزیر سمجھنا اور اس کے نتیجے میں حد سے زیادہ خود اعتماد ہو جانا، یہ تو پھر کوئی بہت بڑا ڈیزاسٹر کی طرف بڑھ سکتے ہیں، کیونکہ یہ جب آدمی یہ سمجھنے لگ جائے کہ جی میرا کچھ نہیں ہونا، مجھے کوئی خطرہ نہیں ہے، تو پھر تو وہ غلطی پہ غلطی کرے گا۔ قطعی طور پہ ایسی بات نہیں ہے کہ خان صاحب خدا نخواستہ اپنے آپ کو ناگزیر یا انڈسپینسیبل سمجھتے ہیں، لیکن یہ بات ضرور ہے کہ یہاں پہ اس وقت جو ہے ملک کو اسی طریقے کا صاف شفاف آنیسٹ لیڈرشپ کی ضرورت ہے، جو کہ یہاں پہ جو ادارے ہیں اور جو یہاں پہ سلسلے اتنی مدت سے چلے ہیں، جس کی وجہ سے ہم اس نہج پہ پہنچے ہیں، ان کی کریکشن کے لیے میں سمجھتا ہوں ایز اے پاکستانی کی حیثیت سے ہمیں اسی طریقے کا ایک آدمی چاہیے ہے جو کہ جس کے کہ نہ کبٹ میں کوئی اسکیلیٹن ہو، نہ اس کی کوئی کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہو، نہ وہ کارخانے لگانا چاہے، نہ وہ جائیداد بنانا چاہے۔ تو اس طریقے کے لوگوں ہمیں جو ہے ہماری عوام کو اس کی ضرورت ہے۔ یہاں پہ جو یہ بات کی گئی آدمی یہ فیکٹ ہے، اچھا تو ہو سکتا ہے، اور یہ دیکھیں کہ فیکٹ آدمی بہت ایماندار بھی ہو، بہت شریف بھی ہو، لیکن اگر وہ کسی پوزیشن کے لیے کیپیبل نہیں ہے، ایک پیش امام صاحب ہیں لیکن اگر ان کو ڈرائیونگ نہیں آتی، آپ ان کو گاڑی چلانے کو دے دیں گے تو پھر وہ تو ایکسیڈنٹ ہی ہوگا نا۔ یہ کہنا بالکل غلط ہے کہ یہ آدمی جو ہے نااہل ہے۔ کیوں نااہل ہے؟ کس وجہ سے نااہل ہے؟ وہی بات ہے کہ یہ کچھ لوگ جو ہیں جن کو جو آج جا کے چھپ گئے ہیں، کوئی باہر جا کے ملک میں چھپ گیا ہے، کوئی کہیں اور چھپ گیا ہے، سب کے نام آپ کو معلوم ہے کہ وہ جو ہے آج زبان نہیں کھول رہے۔ اسی وجہ سے نہیں کھول رہے کیونکہ بہت سارے کیسز ہیں اور وہ کیسز کھل کے سامنے آ گئے۔ پہلی حکومت میں بھی یہ ضرور ہوا ہے کہ کیسز ایک دوسرے پہ بنائے گئے، لیکن وہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن پہ بنائے گئے ہیں، اور وہ ایک وقت میں آ کے لین دین کے اوپر کہ یو اسکریچ مائی بیک اینڈ آئی اسکریچ یور بیک، اس کے اوپر یہ چیزیں جو ہے ختم کی گئی ہیں۔ لیکن اگر ابھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہ ختم نہیں کی جا رہی، اس کی صرف اور صرف ایک ہی ریزن ہے، اور وہ ریزن عمران خان ہے۔ انہوں نے آ کے اسمبلی میں بھی یہ کہا کہ میری کسی سے کوئی ذاتی دشمنی نہیں ہے، اور صحیح کہا کہ یہ ذاتی دشمنی نہیں ہے، یہ پاکستان دشمنی کو وہ آ کے نبھا رہے ہیں، اور پاکستان دشمنی جس نے کی ہے اس کے لیے کوشاں ہے کہ یہ ملک جو ہے اپنی سمت پکڑ جائے، اور وہ سمت یہ ہے کہ جو کہ کہا گیا تھا کہ اس کو ایشین ٹائیگر بنایا جائے گا، اور جو کہ کہا گیا تھا کہ اس ملک کو سمت میں ڈالا جائے گا، وہ سمت ہم نے دیکھا ہے کہ مشرف کا اگر دور تھا تو مشرف کے دور میں ایک ٹھیک ہے، آپ کہہ سکتے ہیں ڈکٹیٹر کا دور ہے جو کہ تھا، اور میں سمجھتا ہوں کہ ڈیموکریسی جو ہے سب سے اچھا فارم آف سسٹم ہے، فارم آف گورنمنٹ ہے، لیکن اسٹیٹسٹکس جو ہے وہ کچھ اور بولتے ہیں۔ وہ یہی بولتے ہیں کہ اس زمانے میں جو ترقی ہوئی، اس زمانے میں جو جی ڈی پی گروتھ ہوئی، اور اس زمانے میں جو ہماری ایگریکلچر کی گروتھ ہوئی، انڈسٹری کی گروتھ ہوئی، وہ انپریسیڈنٹڈ ہے، جو کہ خاص طور پہ پچھلے 10 سالوں میں آ کے اس کا ستیہ ناش کیا گیا، وہ ختم کی گئی۔ ہمارے جو باقی جو ادارے ہیں ان کو برباد کیا گیا۔ ٹھیک تو یہ محسن صاحب، چیز ہے کہ اس کا ایک بیڑا اٹھایا گیا ہے۔ جب یہ میں بیڑا ڈاکٹر- اٹھایا جائے جی تو یہ آپ ضرور سمجھیں کہ اس میں جو مافیاز ہوتے ہیں وہ بہت زیادہ سرگرم ہو جاتے ہیں، اور اس کی وجہ سے یہ ساری باتیں ہوتی ہیں۔ انشاءاللہ وہ وقت دور نہیں ہے جبکہ یہ معاملات صحیح طرف اور سمت پہ چل پڑے اور چل جائیں گے۔ ڈاکٹر اسد صاحب اتفاق کرتے ہیں محسن صاحب کے پوائنٹ آف ویو سے، وہ کہتے ہیں کہ یہ جو حالات ہیں اس کے اندر یہ عمران خان صاحب کی لیڈرشپ ہے اور وہی ان کرائسس سے نکال سکتی ہے، اور وہ لڑ رہے ہیں مافیاز کے خلاف اور وہ بہت اچھے کام کر رہے ہیں۔ دیکھیے محسن صاحب میرے بھائی ہیں، میرے کولیگ ہیں، میں ان کی بات سے بالکل اس حد تک تو اتفاق کرتا ہوں کہ ان کو جو ہے مشرف کا دور جو ہے وہ آئیڈیل ہے، اور آج بھی وہ یہ سمجھتے ہیں کہ مشرف کا دور جیسا دور ہونا چاہیے، عوامی دور نہیں ہونا چاہیے، ڈیموکریٹکلی نہیں ہونا چاہیے۔ انڈسپینسیبل لوگ جو ہے نا ان سے قبرستان بھرے ہوئے ہیں دنیا میں، کوئی بھی شخص جو ہے اس دنیا میں انڈسپینسیبل نہیں ہے۔ رہی بات کہ یہ ایمانداری اور مافیاز کی، تو آپ نے پچھلے 2 سالوں میں جو دیکھی ہے، گڈ گورننس دیکھی ہے، جس طرح میں اب کس مافیا کا نام لوں، اب تو بچے کی پاکستانی 22 کروڑ لوگ جو ہیں ان کی ازبر، جیسے کرونا میں ہے کہ سٹے ہوم سٹے سیف، اس طرح ان کو ایک بات جو ہے، کیونکہ انہوں نے اس کو برداشت کیا ہے، انہوں نے اس کو سہا، اس ظلم کو، اس زیادتی کو، اس مس گورننس کو انہوں نے، اور جو انسان خود فیس کرتا ہے، عوام جو فیس کرتی ہے وہ دماغ سے نکلتی نہیں ہے۔
اور یہ جو بات کہی گئی ہے کہ جی یہ جو ہے بڑے آنےسٹ ہیں، بڑے وہ ہیں، تو ساری آنےسٹی جو ہے وہ سامنے آ رہی ہے آہستہ آہستہ، اور انشاءاللہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ کس طرح ان میں آپس میں کیا کچھ ہو رہا ہے. ہمیں کوئی ضرورت نہیں ہے، نہ ہم نے پہلے کیا، یہ 4-5 آدمی نہیں، یہ 15-20 لوگوں کو نہیں، اس سے بھی زیادہ پوری اپوزیشن کو انہوں نے نیب نیازی گٹس جوڑنے آپ کے سامنے پچھلے 2 سالوں میں جو کیا ہے سب. اور ہم تو سزا بھگتنے کے لیے یہاں پر آئے ہیں. ہمیں کوئی وہ نہیں ہے کہ یہ 4-5 آدمیوں کو اگر یہ کر دیں تو میں 5 سال کر دوں گا. بابا ہم نے تو آپ کو فری ہینڈ دیا ہوا ہے. آپ کو اتنی اچھی اپوزیشن کہاں ملے گی جو آپ کے خلاف سازش ہی نہیں کر رہی ہے. آپ تو وہ گاڑی ہے جو خود ہی نہیں چلنا چاہ رہی. جہاز کریش ہوتا ہے، پائلٹ کو ذمہ دار کرا دیتے ہیں، یا پورا پاکستان کریش ہو گیا، کس جہاز کو آپ جو ہے مورد الزام ٹھہرائیں گے؟ تو یہ ان سے خود حکومت نہیں چل رہی. اصل بات یہ ہے ان کے پاس کوئی ٹیم نہیں ہے، جس کا بارہا پرائم منسٹر صاحب خود بھی اظہار کر چکے ہیں کہ وہ ٹیم ہی نہیں بنا سکی. یہ کیسے بھانمتی کا کنبہ ہے، یہ تانگے کی سواری ہیں، کوئی ادھر سے آیا کوئی ادھر سے آیا، سب کو میل جول کے جو کیا. آپ سے زیادہ اور پاکستانی لوگوں سے جو صحافی ہیں اور جو لوگ ہیں سمجھدار، وہ سمجھتے ہیں کہ یہ حکومت کو کس طرح بنایا گیا اور کس طرح لایا گیا. اور یہی وجہ ہے کہ آپ دیکھیں کہ ان کا اوپننگ بیٹسمین جو ہے اسد عمر کے جسے کہتے تھے وہ آئے گا تو لگ پتہ جائے گا، وہ آتے ہی انہوں نے کیا کیا پاکستان کو، اور لگ پتہ کیا پاکستان کو 5.8 گروتھ ریٹ کے ساتھ دی گئی ہے. یہ سارے لوگ کہتے ہیں اور ڈاکومنٹ کہتے ہیں، اور آج جو ہے مائنس میں جا رہی ہے. اور اس طرح 5 سال گزاریں گے، اس طرح پاکستانی قوم کی جو ہے آپ تذلیل کریں گے. ٹھیک ڈاکٹر صاحب، یہ روبینہ صاحب یہ اتنی ساری خامیاں ہیں، گورننس کے ایشو ہیں، اکانومی کے اوپر بہت سارے سوالات ہیں، ٹیم کی بات جو ڈاکٹر اسد فرما رہے ہیں اس کے اوپر سوالات ہیں. اس کے باوجود جو ہے، اور اپوزیشن بھی مضبوط ہے، یعنی پیپلز پارٹی اور نون لیگ اپوزیشن میں ہے، اس کے باوجود یہ اپوزیشن کی جو اسٹریٹجی ہے وہ کلک نہ ہونے کا سبب، یا اس کی کوئی ویکنس ہے، یا آپ چاہتے ہیں کہ نہیں تھوڑا سا ان کو اور وقت دیں تاکہ ایک خیال، ایک نیریٹو یہ ہے کہ یہ جو سیاسی تابوت ہے اس کو ایک دفعہ دفن کر دیں تاکہ پھر اس کے بعد پیپلز پارٹی اور نون لیگ ہی میدان میں ہو. یہ معاملہ ہے کیا؟ دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی ایک جمہوری سوچ رکھنے والی جماعت ہے، اور ہمارا ہمیشہ سے یہ رہا ہے کہ حکومت جو بھی آئے، جس طریقے سے بھی آئے، ہمیں اس کے اوپر بہت تحفظات ہیں اور تھے اور ہیں. لیکن ہم نہیں چاہتے کہ ایک جو سسٹم جو بی بی کی شہادت کے بعد اور بہت بڑی قیمت ادا کر کے اس ملک میں واپس لایا گیا ہے، اس کو ڈیریل نہ کیا جائے. اس کی وجہ سے کافی جگہوں پہ شاید ہم مصلحت کہہ لیں آپ اس کو، یا دور اندیشی کہہ لیں، کہ ہم اس چیز کو کڑوا خون گھونٹ کر کے پی جاتے ہیں. لیکن جہاں تک کہ محسن صاحب کی باتیں میں نے سنی، بڑی حیرانگی ہوئی. ٹھیک ہے ان کے لیڈر ہے، ضرور ان کی وہ بہت قدر کرتے ہوں گے، لیکن محسن صاحب ایک بہت حقیقت پسند انسان ہیں. ان کو، اور ایک بہت اچھے بزنس مین بھی ہیں، ان کو جو کچھ انہوں نے باتیں کی اور جو کچھ اس وقت ریالٹی ہے اس میں بہت زیادہ تضاد ہے. دیکھیں، انتظامی یونٹ ایک ملک کا چلانا کوئی آسان کام نہیں ہے. یہ آپ اس سے اندازہ لے لیں کہ جس شخص کو اپنی پارٹی کے بندوں کے بیہیویئرز پہ کنٹرول نہ ہو، جو کہ اپنی پارٹی کے کتنے ہوں گے ایم این اے، 100 ہوں گے، 150 ہوں گے، 200 ہوں گے، ان کو اگر وہ ایک جو ہے راستے پہ چلا نہ سکے، ان سے وہ کام لے نہ سکے، وہ کیسے پورا ملک چلا سکتا ہے؟ آپ اسے کیسے ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ وہ اس پوری قوم کا لیڈر بنے گا جس سے اپنی پارٹی کنٹرول نہ ہو رہی ہو؟ آپ آئے دن دیکھ رہے ہیں کہ لوگ آ کے ان کی اپنی پارٹی کے، اس انپریسیڈنٹڈ کہ پارٹی کے لوگ اٹھ کے کبھی ان پہ تنقید کرتے ہیں، کبھی ایک دوسرے پہ تنقید کرتے ہیں. یہ تو اسی طرح کی جس طرح کلاس روم میں اگر ٹیچر کا کنٹرول نہیں ہوتا تو پھر بچے بھی ایک طوفان بدتمیزی وہاں پہ برپا کرتے ہیں. تو یہاں بھی یہی حال ہے. پرائم منسٹر کی کوئی ریٹ ہی نہیں ہے، اپنی پارٹی پہ نہیں ہے، تو پھر باقی ملک کے اوپر وہ کیا ریٹ کریں گے؟ تو ان سے اب ہماری جو ہے اب ہمیں سمجھ آ گئی ہے کہ ان کا یہاں مزید ٹھہرنا جو ہے وہ ملک کے لیے فائدہ مند نہیں ہے. ٹھیک روبینہ خالد صاحب، میں ایک بریک لے لوں. محسن صاحب بریک کے بعد واپس آتے ہیں. تو پھر یہ جو اتحادیوں کی ناراضگی ہے اور خود پی ٹی آئی کے ایم این ایز کی جو ناراضگی ہے، اس کے اوپر آپ کا میں پوائنٹ آف ویو لوں گا ایک وقفے کے بعد.
वेलकम बैक नाज़रीन। मोहसिन साहब, ये ब्रेक पे जाने से कबल सवाल है आपके लिए रखा था, ये फरमाइएगा कि ये पहले तो इत्तेहादियों की नाराज़गी चलें, वो तो एक अलग पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, उनकी डिमांड्स भी होंगी, ख्वाहिशात भी होंगी। पीटीआई के अपने एमएनएज जो हैं अब वो असम्बलियों के अंदर बोल रहे हैं, मीडिया से बात कर रहे हैं, ऑफ द रिकॉर्ड तो अगर जो गुफ्तगू उनसे की जाए वो तो फिर नाकाबिले बयान है। अब कल भी इशाइये के लिए ये हुआ कि आखिर वक्त तक असद कैसर साहब जो है वो जो बाज़ नाराज़ लोग थे उनको मना के लाते रहे। तो ये डिसिप्लिन की कमी है, इमरान खान साहब की ग्रिप नहीं है, या ये मुख्तलिफ पार्टीज से आए हुए लोग हैं वो जेल नहीं हो पा रहे पीटीआई के अंदर? देखिए, ये सही मानों में एक जमहूरी पार्टी है और यहाँ पे चूंकि हर तरीके के लोग मौजूद हैं और यहाँ पे चाहे कैबिनेट मीटिंग हो कि चाहे कोर कमेटी की मीटिंग हो या दीगर जो है मीटिंग्स हो जिसमें कि हम भी शामिल होते हैं, लोग बहुत खुल के एक दूसरे के ऊपर बात करते हैं और ना खान साहब की आंखों की तरफ कोई देखता है ना उनके इशारे की तरफ देते हैं, बल्कि खान साहब खुद इनकरेज करते हैं कि आप जो दिल की बात है वो बिल्कुल सामने करें और खुल के करें ताकि वो इतराजात जो है वो दूर हो सके और खान साहब भी पूरे इन्फॉर्म्ड रहे। देखने की बात नहीं है कि ये जो है यहाँ पे जो है तो हम देख रहे हैं और ये इसको यहाँ पे चलने दिया जा रहा है या फ्री हैंड दिया जा रहा है। कोई यहाँ पे फ्री हैंड नहीं दिया जा रहा। ये जो अपनी पॉलिटिक्स कर रहे हैं, अपनी कोशिश कर रहे हैं, इनकी मजबूरी है कि हमें फ्री हैंड दें। इन्होंने अपनी कोशिश करके देख ली, इन्होंने धरने दे के, जुलूस करके, इस्लामाबाद को लॉकडाउन करके देख लिया कि उसका क्या हशर हुआ। ना वो इधर हुआ ना वो बात उधर हुई और कुछ दिनों के बाद लोग वापस चले गए बगैर जो है कुछ किए ना कुछ हासिल किए या कुछ उसको जो है जिसका कोई पॉजिटिव रिजल्ट निकाले। बात यह है कि यहाँ पे सेनेट के इलेक्शन आप देख लें, इनकी जमहूरियत तो यहाँ तक है कि खड़े जो है कितने आदमी होते हैं और वोट कितने आदमी देते हैं। तो यहाँ पे सेनेट में भी और बाकी ये वैसे मोहसिन साहब ये ओवरऑल हम सब के लिए जो है ना ये काबिल शर्म बात नहीं है कि इस लेवल पे सेनेटर्स के लेवल के ऊपर लोग वहां पे पहुंचे, ये काबिल फख्र बात है। जहां तक नहीं मैं इसके हवाले से बात कर रहा हूं कि अगर हमारे लोग नाराज हैं तो वो उनकी नाराजगी अपनी जगह पे अपनी किसी कॉन्स्टिट्यूएंसी के लिए अपने किसी मुतालबात के लिए उन्होंने एक जिस तरह से आदमी किसी बड़े से किसी भाई से किसी वालिद से किसी अपने घर में नाराज होता है तो ये उसका हक है, उसका फर्ज है कि हम उसको देखें और ये जो है जो लोग मौजूद है कि उनके जो है जो खदशात हैं या उनके जो एतराजात हैं उनके जो जायज हैं उनको दूर किया जाए। और वो दूर होकर जब आप देख रहे हैं कि जब वोटिंग का मामला आता है चाहे हमारे एलाइज हैं कि चाहे हम खुद हैं, उस वक्त बिल्कुल आपके नंबर जो है वो बिल्कुल बराबर होते हैं, उस वक्त नंबर्स में फर्क नहीं होता। जिसका मतलब कहने का ये है कि ये जमहूरी बात होती है और जमहूरियत की वहां पे जो खूबसूरती है वो है ही इसी में कि आप अपना इतराजात करें और फिर आपके साथ कोई बड़ा छोटा बैठ के उन इतराजात के हल निकाले। डॉक्टर साहब, आप ये नैरेटिव को बाय करते हैं कि जनाब ये इख्तिलाफ राय है और ये तो किसी और पॉलिटिकल पार्टी में नहीं है, ये डेमोक्रेटिक नॉर्म्स हैं, जितना पीटीआई के अंदर है उतना कहीं है नहीं, खुल के लोग बात करते हैं मगर खड़े पार्टी के साथ हैं। मैं इसका क्या जवाब दे सकता हूं जब आप खुद कह रहे हैं कि इसको एक अचीवमेंट के तौर पर और एक जमहूरियत के उसमें एक और जो है उसके सर में ताज लगाया गया है कि जी सेनेट के इलेक्शन में 65 लोग सारे सबके सामने खड़े हुए और फिर 50 निकले और इसको ये बहुत बड़ी कामयाबी करार दे रहे हैं। तो ऐसी जमहूरियत के बारे में आप क्या कह सकते हैं कि हाउस ऑफ लॉर्ड में ऐसा हो रहा हो तो फिर आप खुद समझ जाएंगे किस किस्म की जमहूरियत यहाँ पर है और किस तरह के मैनिपुलेटर्स हैं यहाँ पर। दूसरी बात ये है कि यहाँ पर हम जो हैं इनको किसी किस्म की भी, जैसे मैंने पहले कहा है कि हमने इनको बिल्कुल इससे बेहतरीन आपको ओपोजिशन नहीं मिलेगी जो आपकी किसी भी काम में रुकावट नहीं डाल दी। अगर आप खुद काम ना करना चाहिए और मिस गवर्न कर रहे हैं, आप देखिए ना किस तरह एक दूसरे पे इलेक्टेड नॉन इलेक्टेड के बाद उस पे लड़ रहे हैं। कोई एक वजीर जो है दूसरे पर लड़ रहे हैं, इवन कई वजीर आला के कैंडिडेट हैं पंजाब में, इसी तरह कई प्राइम मिनिस्टर के कैंडिडेट्स हैं, एस्पिरेंट्स हैं। अब ऐसी जब हो हर आदमी जो है दौड़ लगाने के चक्कर में हो तो फिर इसी तरह होता है कि जब पार्लिमानी पार्टी की मीटिंग हो और डिनर हो तो फिर
इसी तरह घंटों स्पीकर को मनाना पड़ता है और फंक्शन खत्म होने के बिल्कुल करीब वो खुद अकेले आते हैं। मेरा ये कहने का मकसद यही है कि ये जो है अपनी गवर्नेंस को अभी भी ठीक करें, इनको बड़ा वक्त दिया गया है और कौम अभी भी इतनी जख्मी हालत में भी इनको बर्दाश्त कर रही है और चाह रहे हैं कि ये कोई डिलीवर करें, लेकिन बदकिस्मती ये है कि हर आने वाला दिन जो है वो एक से एक बड़ा क्राइसिस जो है वो आपके सामने आ रहा है और ये क्राइसिस जो है ये मैनेजेबल चीजें थी, ये इनकी मिस गवर्नेंस की वजह से ये इन हालात तक स्टिच इन टाइम सेव्स 9 वाली बात है। हर वक्त अगर एक्शन करें तो आप जो है बड़े से बड़ी चीज को भी रोक सकते हैं। ये क्राइसिस को कंपाउंड करके फिर उसको करते हैं। पेट्रोल में आप देख लें क्या हुआ, किस तरह ये उस कंपनीज की ब्लैकमेलिंग में आ गई और 25 तारीख को 25 रुपए जो है मोहसिन साहब कह रहे हैं ना माफिया बहुत स्ट्रांग है। मोहसिन साहब ने यही तो बात की थी कि जी माफिया बहुत स्ट्रांग है जब आप हाथ डाल रहे हैं। जब आपको गवर्नेंस नहीं आती, आपको नहीं समझ आती कि किस तरह गवर्नेंस करनी है, किस तरह क्राइसिस को हैंडल करना है, तो फिर आप ब्लैकमेल इसी तरह होते हैं और फिर अवाम की जेब से हर क्राइसिस में 300-400 अरब रुपया बड़ी आसानी से ये ब्लैकमेलर्स और जिनके कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है, जो हुकूमत में बैठे हुए हैं, जिनके अपने कारोबार हैं, वो लोग फायदा उठा लेते हैं। जी रुबीना साहब, ये माफियाज स्ट्रांग हैं, इतनी ज्यादा स्ट्रांग हैं कि वो हुकूमतों को चलने नहीं देती, या कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है जो माफियाज को सपोर्ट करता है और वो अवाम की जेबों पर डाका डालते हैं? देखिए, पहली बात तो ये है कि मोहसिन साहब ने बड़ी ही सादगी से कह दिया कि ये जो है ये जमहूरी रवैये हैं इनकी पार्टी के अंदर। मैं उनसे खुल के इख्तिलाफ करूंगी कि देखिए जमहूरी रवैये, इख्तिलाफ राय और चीज होती है, इख्तिलाफ राय होना चाहिए, हर पार्टी में होना चाहिए, हर एक को अपना मौक़िफ़ पेश करने की इजाजत होनी चाहिए, लीडर के सामने भी। हम भी करते हैं, हमारे जितना ज़र्फ हमारे लीडर्स में है, जितनी बात वो हमारी सुनते हैं, जितना इज्जत वो हमें देते हैं, वो अनप्रेसिडेंटेड है। लेकिन यहाँ तो बात ही नहीं हो रही जमहूरी रवैयों की, यहाँ तो ये एक दूसरे की बेइज्जतियां करते हैं। ये तो इसकी तो कोई बात ही नहीं होती। वो कहते हैं फलाना ठीक नहीं है, वो एक दूसरे के पीछे लगे होते हैं, पब्लिकली आके एक दूसरे को जो है गालम गलोच करते हैं। तो ये कौन सा जमहूरी रवैया है? इसका तो जमहूरियत से दूर दूर का ताल्लुक नहीं है। जमहूरी रवैये इख्तिलाफ राय खूबसूरती है, लेकिन बेइज्जती करना किसी की, ये कौन सा जमहूरी रवैया है? तो ये जो है इसके साथ में बिल्कुल इख्तिलाफ करूंगी कि जो अपनी जो मैं समझती हूँ जी इनकी नाअहली है, उसको छुपाने के लिए नई नई पैकेजिंग करते हैं रोज, लेकिन वो कामयाब नहीं होगी। माफियाज की एक रट लगाई हुई है। माफिया भाई कौन है? आप हुकूमत में हैं, आपके पास सारी स्टेट मशीनरी है। जो भी माफिया है उसको, अब ये जो खैबर पख्तूनख्वा में पेट्रोल पंप जो 1 महीना तक लोगों ने बंद रखे, पेट्रोल लोगों को नहीं बिकने दिया, अपना नहीं दिया, लोग जो है सिर्फ PSO जो था वो पेट्रोल दे रहा था, तो वो कौन सा माफिया था? या तो हुकूमत की रेट नहीं है, हर एक का जो दिल चाहते हैं वो वहां पे करते हैं। यहाँ पे जो है माफिया स्ट्रांग है, उधर अवाम जाहिल है। कोरोना को फ्री छोड़ दिया, कहा कि जी अवाम जाहिल है, अवाम कोऑपरेट नहीं कर रही, अवाम जो है SOPs पे जो है अमल नहीं कर रही। बात ये है कि हुकूमत का काम होता है कि वो अपनी रेट कायम करे। उस अभी इस तरह तो फिर आप हटा दें, आपको कोई जरूरत नहीं है, ना पुलिस की जरूरत है, ना कोई और डिपार्टमेंट की जरूरत है। लोगों से कहें वो खुद ही करें जो उन्होंने करना है, और हो भी वही रहा है जो लोगों की मर्जी है। अगर उनको मर्जी पे छोड़ा जा रहा है तो फिर ठीक है, फिर हुकूमत की भी जरूरत नहीं है। फिर ठीक बात है। मैं एक ब्रेक ले लूं, ब्रेक के बाद आते हैं तो एक मोहसिन साहब से इसका भी जवाब लेंगे। और ऑडिटर जनरल की जो रिपोर्ट है जिसमें कहा गया है कि 270 अरब रुपए की जो मिसमैनेजमेंट है 1 साल के दौरान या बेकायदगी हुई है मुख्तलिफ वजारतों के फंड पे, उसके ऊपर भी मैं मुख्तसरन कमेंट लूंगा अपने मेहमानों का। एक वक्फा। वेलकम बैक नाज़रीन। मोहसिन साहब ये फरमा दीजिएगा कि ये जो मुख्तलिफ बहरान आए हैं, आटे का बहरान, चीनी का बहरान, फिर पेट्रोल का बहरान, फिर मुख्तलिफ और चीज़ें, तो जिसका जिक्र आपने किया कि जी माफिया बहुत स्ट्रांग है, तो हुकूमत इन 2 सालों के दौरान माफिया की सरकोबी में उस तरह से कामयाब नहीं हुई जिस तरह होनी चाहिए थी, या नाकाम हो गई? देखिए, ये बिल्कुल आपकी बात सही है, ये बहरान आए हैं, इसमें कोई मैं वो दूसरा अल्फाज नहीं लूंगा।
بالکل یہ بحران آئے ہیں اور ان کو زیادہ کنٹرول ہونا چاہیے تھا. لیکن ساتھ ساتھ آپ دیکھیں کہ جس طرح سے چینی کا بحران آیا ہے اس کے اوپر جو ہے کمیشن بنایا گیا, کمیشن کی رپورٹ شائع کی گئی ہے. اس میں جو بھی اشخاص تھے, ہماری پارٹی کے تھے یا کسی اور پارٹی کے تھے, ساروں کے نام سامنے آئے ہیں اور اس کے اوپر اب ایکشن لیا جائے گا اور لیا جا رہا ہے. اس میں بھی آپ دیکھیں کہ اس میں کس کے نام زیادہ آئے ہیں, کس پارٹی کے نام زیادہ آئے ہیں. ہمارا تو اگر ایک یا دو آدمی بیچ میں ہیں تو اس کی ملیں کتنی ہیں اور جو اپوزیشن کی ملیں ہیں, جو کہ ان کے لیڈر صاحبان کی ملیں ہیں, وہ کتنی ہیں اور اس کی وجہ سے یہ کیا کیا ہوا ہے. یہ سبسڈی کب شروع ہوئی ہے, کس طرح سے شروع ہوئی ہے, کیوں شروع ہوئی ہے اور یہ کیوں دی گئی ہے. ہم نے تو اگر 5 ارب دیے ہیں تو کسی نے 35 ارب دیے ہیں اور کسی نے 70 ارب دیے ہیں. وائی ڈڈ اٹ آل اسٹارٹ؟ تو یہ ایک چیز ہے جس کو ہم نے سامنے رکھ کے جو ہے اس کو دیکھنا ہے اور اس کو ٹھیک کرنے کی ہم کوشش کر رہے ہیں. یہ پیٹرول کا آپ ٹھیک کرنے جا رہے تھے, ٹھیک کرتے کرتے 25 روپے بڑھا دیا آپ نے فی لیٹر کے اوپر. پرائم منسٹر کہتے ہیں جی وہ انکوائری کر رہے ہیں. وہ میں سمجھتا ہوں کہ اس میں جس وقت کے پرائسز گری ہیں اس وقت جو ہے تو ایک زیادہ جب ڈراپ آیا ہے تو وہ سارے کا سارا پاس آن کیا گیا ہے کسٹمر کو. اور وہ ایک بہت بڑا اس وقت جب ایک ماہ پہلے یعنی جون کے اوائل میں اور مئی کے اوائل میں جب یہ ڈراپ دیا گیا تو وہ بڑا ڈراسٹک ڈراپ دیا گیا ہے. اس وقت میں سمجھتا ہوں کہ اگر تھوڑا سا کم دیا جاتا اور پھر آہستہ سے اس کو ٹیپر آف کیا جاتا تو زیادہ بہتر تھا. $25 کے اوپر تو پاس آن کرنا چاہ رہے تھے نیشنل مارکیٹ کے اندر. وہ تو دنیا میں کہیں سے کئی قیمتیں پہنچی تھی. اپوزیشن تو کہتے ہیں 50 روپے پہ بیچنا چاہیے, آپ تو پھر 75 پہ بیچ رہے تھے. نہیں, وہ غلط بات تھی. دیکھیے تقریباً آپ اس کو سمجھ لیں کہ یہ جو ہے اگر یہ $20 کا $21 کا تھا تو اس کا مطلب ہے کہ اس کا 159 لیٹر ٹو بیرل ہوتا ہے اور 160 کا ہی ڈالر لگا لیں تو تقریباً اتنے کا ہی 21 یا 22 روپے کا پیٹرول ہوتا ہے. پھر اس پہ وہ چارجز ہوتے ہیں, پھر تقریباً 40 روپے ٹیکس ہوتا ہے جو کہ پہلے بھی تھا اور آج بھی ہے. جب آپ اپوزیشن میں تھے تو آپ کہتے تھے گورنمنٹ جو ہے یہ ٹیکس لے کے پیسے بھر رہی ہے, عوام کی جیبوں پہ ڈاکہ ڈال رہی ہے. آج انہی ٹیکسز کو جسٹیفائی کرتے ہیں. اس مشکل کے وقت میں اس مشکل کے وقت میں بھی آج بھی پیٹرول کی قیمت زیادہ ہونے کے باوجود بھی جو ہے وہ دنیا ہمارے جو ریجن ہے اس ریجن میں سب سے کم ہے. یا آپ سٹیٹسٹک لے لیں, بنگلہ دیش کی لے لیں, انڈیا کی لے لیں, جاپان کی لے لیں, جو ہمارے اس علاقے کے لوگ ہیں ان کی آپ سٹیٹسٹک لے لیں, آج بھی کم ہے. لیکن ہاں البتہ یہ ہے کہ اس میں ہمیں تھوڑا سا یہ کرنا چاہیے. تو تھوڑی سی اس میں ضرور اس میں بات ہے کہ او ایم سیز اور جو ہماری گورنمنٹ ہے اینڈ اوگرا ان کے بیچ میں جو چیزیں ہیں ان کو بھی صحیح کرنے کی ضرورت ہے. دیکھیے مثال میں آپ یہ صحیح تو آپ نے کرنا ہے, گورنمنٹ تو آپ کی ہے. اگر 2 سال بعد بھی آپ یہ کہیں کہ اس کو صحیح کرنے کی ضرورت ہے ٹھیک ہے نا. آپ کو یہ عرض کرتا ہوں جس طرح سے ہائی آکٹین ہے, ہائی آکٹین کو فری مارکیٹ میکانزم کے اوپر چھوڑ دیا گیا ہے. ہم نے نہیں, پہلے ہی گورنمنٹ نے چھوڑا ہوا تھا. اور کیوں چھوڑا گیا ہے وہ غلط ہے اور ہم نے اس کو اوپر اپنی کمیٹی میں بھی اور ادروائز بھی ڈسکس کیا کہ ان چیزوں محسن صاحب وقت ختم ہو رہا ہے, تھوڑا سا رہ گیا. میں چاہوں گا کہ ڈاکٹر اسد صاحب یہ فرما دیجیے گا, آڈیٹر جو پہلی رپورٹ آئی ہے آڈٹ رپورٹ, اس میں کہا ہے کہ 270 ارب روپے کی جو بدعنوانی ہے یا بے ضابطگی ہے جو آڈیٹر جنرل کی رپورٹ ہے, اور اس میں 17 ارب 96 کروڑ روپے کا ریکارڈ ہی غائب ہے. تو یہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت جس کے اوپر کہہ رہے تھے کہ کرپشن سے پاک حکومت ہے, یہ پہلی رپورٹ جو آڈیٹر جنرل کی ہے, کیا کامنٹ ہے آپ کا اس کے اوپر؟ دیکھیں یہ تو ہر ڈپارٹمنٹ میں جو ہے یہ اس طرح کی رپورٹس آپ کو ملیں گی. ابھی مجھے بڑا افسوس ہو رہا ہے, محسن صاحب اتنے بڑے خود کاروباری آدمی ہیں, وہ ایسی بات کرتے ہیں. یہ ناچ نہ جانے آنگن ٹیڑھا والی بات ہے. بچہ بھی 2 سال کا جو ہے وہ دوڑنے لگ جاتا ہے, اور ان کی تو مائل سٹون آف ڈیولپمنٹ جو ہے وہ اسی سٹیج پہ ہے جو وہ بچہ پیدا ہوتا ہے اس میں ابھی تک بڑے نہیں ہوئے. یہ 2 سال میں بھی انہوں نے چلنا نہیں سیکھا. بڑے افسوس کی بات ہے. نہ صرف ایک جو حکومتیں ان کی ہے وہ بڑی صحیح, میری بہن نے بات کی روبینہ خالد نے, کہ حکومت ہی پھر ختم کر دیں تاکہ عوام جو ہے تمام مافیاز کا خود مقابلہ کر لیں. بھئی بجلی کا بحران تھا تو میاں نواز شریف نے ختم کیا, دہشت گردی تھی تو نیشنل ایکشن پلان بنایا. آپ نے انصاف دینا تھا, آپ نے لوگوں کو جس طرح کا انصاف دیا وہ سب کے سامنے ہے. آپ انتقامی کاروائیاں کرتے, آپ نام لے لے کے لوگوں کو کہتے. آپ نیو یارک جاتے تو آپ نام لے کے سابق وزیر اعظم کا کہتے کہ میں وہاں جا کے ان کو گرفتار کر لوں گا. آپ اس قسم کی سوچ والے جو ہیں وہ اپنی لرننگ نہیں کر سکتے ہیں.
अपनी गलती को मानने वाला ही आगे जो है वो काम कर सकता है और उसको रेक्टिफाई कर सकता है। ये पेट्रोल जो है ये ऐसे नहीं आया, पीएसओ ने भी तो लोगों को पेट्रोल दिया है। क्यों दिया है? मैनेजमेंट होगी, कुछ उसकी मॉनिटरिंग होगी। इन्होंने तो उनको रहमो करम पे छोड़ दिया माफिया के अवाम को 1.5 महीने तक, और फिर उसके बाद कहा कि जी इनके खिलाफ एक्शन लें, इनके स्टोर सील कर दें, इनको फाइन करें। 1 करोड़ फाइन किया और 300 अरब रुपया जो है अवाम की जेब से निकाल के उनकी झोली में डाल दिया, सरेंडर कर दिया उन्हें। और बाबा हमें इन माफिया जो हैं जितने बाकी रह गए हैं उनको भी 22 करोड़ अवाम को और पाकिस्तान को उनके हवाले कर दे, ताकि वो खुद ही उनसे जो है उनसे मुकाबला कर लें। अगर आप लोगों को गवर्नेंस नहीं आती, आप सीखना भी नहीं चाहते, आपको गवर्नेंस भी नहीं आती, तो अल्लाह पाकिस्तान का अल्लाह ही हाफिज है। ठीक डॉक्टर साहब। रुबीना साहिबा, ये था कि जी पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट और नून लीग की गवर्नमेंट जो है ना वो करप्शन, लेकिन ये जो क्राइसिस है इसके अंदर ये कि फिर उसी तरीके से या और कोई मॉडर्न तरीके से लोगों की जेबों पे डाका डालना, और फिर ये जो ऑडिट रिपोर्ट है 270 अरब रुपए की 1 साल की, इसके ऊपर आपका राय मुख्तसरन अगर दे। देखिए मुख्तसरन तो मैं आपसे यही बात करूंगी कि अभी जिस नहज पे हम खड़े हैं, आज जिस नहज पे खड़े हैं, मजीद जो है अबतरी की तरफ हम अगर गए तो बहुत बड़ा नुकसान हो चुका है, लेकिन इससे बड़ा भी होगा। तो अगर वजीर आजम साहब समझते हैं कि वही ऑप्शन है और कोई ऑप्शन नहीं है, तो फिर इस मुल्क का अल्लाह हाफिज है। मोहसिन साहब, सर कंक्लूडिंग रिमार्क्स सर आपके प्रोग्राम पॉइंट अप करें। जहां तक इसकी बात आप ऑडिट रिपोर्ट की कर रहे हैं, ये जो है स्क्रूटनी होगी, उसमें बताया जाएगा कि उनकी ऑडिट रिपोर्ट के क्या क्या है। हमने तो खुद एक स्क्रूटनी की थी, 450 बिलियन जो दिए गए थे आईपीपीज को, जिस तरीके से दिए गए थे, उसका तो रिपोर्ट आने के बाद भी हमने उसके ऊपर निकाला था कि ये सारे की सारी जो रिपोर्ट है। साहब फिर हुआ क्या उसके बाद? आप बार्गेनिंग कर रहे हैं, आपकी जो रिपोर्ट थी उसका हुआ क्या उसके बाद? अब तो आप मुका पे लगे हुए उसके ऊपर। उसके बाद यही है ना, उसके बाद यही हुआ कि आज आईपीपी को खोला जा रहा है, आज आईपीपी को देखा जा रहा है कि आईपीपी क्यों लगे, क्यों कर लगे, किस रेट पर लगे, और ये जो है जिस तरीके से उनकी बैलेंस शीट बोल रही है और जिस तरीके से उनको मफादात उनके का ख्याल रखा गया, इनको किस तरीके से देखा जाएगा। अब इसमें अब फॉरेन एग्रीमेंट भी है जिसको के बड़ी बारीक बीनी से देखेंगे। इतने सालों के जो आप लोगों ने इतने हालात बिगाड़े हैं, जब इतने आपने कारनामे दिखाए हैं, सुन तो लेना, इतने कारनामे जब दिखाए हैं तो उनको ठीक करने के लिए थोड़ा टाइम चाहिए ना। 30 साल की एक तरफ और 2 साल की मोहसिन साहब, वहां तो उनसे बातचीत हो रही है कि कैसे दो और चीजें करो, वहां तो उनको बंद भी करना चाहिए, पैसे भी लेने चाहिए उनसे। भाई ठीक करना तो दूर की बात, भी चाहिए उनसे। और ये जो है आप देखिए इसमें फॉरेन एग्रीमेंट्स हैं, ये आप लोगों ने किए हैं। क्यों किए थे कि जब दुनिया में $2 का $2.5 का रेट था तो आप जो है तो $25 पे ले रहे थे, यानी मैं गलत कह गया, 2 सेंट का या 3 सेंट का रेट था और आप 7 या 8 सेंट जोड़ के आपने 25 सेंट पे ले लिया। तो बात यह है कि अब वो प्रोजेक्ट्स लगे हुए हैं, अब वो फॉरेन एग्रीमेंट्स हैं, सॉवरेन गारंटी दी गई हैं, उसको बारीक बीनी से देखा जाएगा। तो उसमें तो टाइम लगेगा ना, एक दिन पे तो उसको स्लैश नहीं किया जा सकता, क्योंकि हमारे भी एक मुल्क है, उसको देखना पड़ेगा कि किस तरीके से चलाए। ये जो लोकल माफियाज हैं, इनका जो आप हर वक्त कहते रहते हैं माफियाज है, इनको कौन देखेगा? ये जो आप लोगों ने क्रिएट किए खालिद बीबी, जो आप लोग रुबीना, जो आपने जो क्रिएट किए, उनको करते करते टाइम लगता है, क्योंकि एक तरफ दीवार को देखना पड़ता है, दूसरी तरफ छत को देखना पड़ता है, दोनों को देख के बैलेंस करके जब तक बन नहीं रही है आफ्टर 5 साल के बाद आप देखेंगे ये नहीं होंगे। कह रहे दीवार भी देख रहे हैं, छत भी देख रहे हैं, मगर मोहसिन साहब आवाम को भी देख ले, आवाम जो है ना बड़ी चीखें मार रही है। मोहसिन अजीज हम देख रहे हैं कि इनको अब बात है कि उसके बाद आप देखेंगे 5 साल के बाद नेक्स्ट टर्म में भी इंशाल्लाह आवाम हमें इसी बुनियादों पे इलेक्ट करेंगे। मोहसिन अजीज साहब, रुबीना, खालिद साहब, डॉक्टर असद साहब, तीनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया। कल इसी प्रोग्राम में इंशाल्लाह दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज।